बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। प्यारी इस्लामी बहनों, आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाली हूँ, हैज़ वाली औरतों को अछूत क्यों समझा जाता है। अक्सर मेरी बाज़ घर ऐसे हैं देहातों में या शहरों में जो बेइल्म औरतें हैं, जिनको इल्म नहीं। मेरी बड़ी बूढ़ी जो बुजुर्ग हैं वो ये कहती हैं कि अगर हैज वाली औरत किसी चीज को छू ले तो वो चीज नापाक हो जाती है। यहाँ तक समझती है कि घर में अगर वो दाखिल हो कमरे में तो उस कमरे में भी नापाकी हो जाएगी। जिस चीज उसके साथ उसका शोहर खाना पसंद नहीं करता, बात जगह, मैं सबको नहीं कह रही, लेकिन कुछ जगह ऐसी है जहाँ बेइल्मी है, तो वहां की औरतें हैज की हालत में उस अपना आप को खुद को भी बुरा समझने लगती हैं कि अब मैं नापाक हूं, अब मैं किसी चीज को हाथ नहीं लगा सकती, मेरी बर्तन छूंगी या किसी के साथ खाना खाऊंगी या शोहर के पास बैठूंगी या उस कमरे में जाऊंगी, ये सब बेहुदा और ये मजूसी और यहूदाना बातें हैं। ये यहूदी के लोग करते थे कि औरतों को हैज की हालत में इतना बुरा बदतरीन समझते थे कि जैसे भंगन या मैत्रानी होती है, इस तरीके से। हाँ, ये जरूरी है कि नापाक की हालत में औरत फातिहा नहीं दे सकती औरत, क्योंकि फातिहा में अलहम्द शरीफ और सूरह कुरान की जो मशहूर सूरतें हैं वो पढ़ी जाती, इसलिए वो नहीं फातिहा दे सकती। लेकिन ये भी, हाँ, एक बात और याद आ रही है, जो खाना बनता है घर में, शेरनी वगैरह बनती है, उसे भी नहीं छूती है। यहाँ तक कि उस बर्तन को भी नहीं उठा कर रख सकती चूल्हे पे। अगर सिवैयां बननी है या खीर वगैरह बननी है तो उससे छू नहीं सकती, क्योंकि अगर इसने छू लिया तो उस पर फातिहा नहीं होंगी। ये बिल्कुल गलत है, मन गलत है, ऐसा नहीं है। सिर्फ आपके हाथों पे हदीस है, हदीस मुबारक हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, सही मुस्लिम शरीफ की हदीस है, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर किताबुल हैज, बाब नंबर 3 और सफ़ा नंबर 143। इस पर हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ने के लिए तशरीफ ले जा रहे तो आपने फरमाया कि मुझे आयशा, मुझे जाए नवाज उठा कर दे दो, जो जा नमाज है मुझे उठा कर दे दो। तो मैंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हैज से हूँ। तो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, फरमाया आयशा से कि आयशा, तुम्हारे हाथ तो हैज के नहीं है, यानी हाथ तो पाक है, जा नमाज भी उठा सकती है। यहाँ तक कि अगर कुरान पाक जुज़दान में है, तिलेदानी में है, कोई कपड़े से ढक रहा है तो आप उसे उठा करके ऊंची जगह पर रख सकती हैं। कुरान नहीं पढ़ सकती, लेकिन हाँ, कुरान की कुछ अल्लाह के नाम है, दुरूद पाक है और कुछ मसनून दुआएं हैं जो आप पढ़ सकती हैं जबान, यानी आयत के साथ नहीं, सिर्फ इस नियत से कि मैं अल्लाह का जिक्र कर रही हूँ। वाकई और कुरान मजीद को नहीं छू सकती, ये हकीकत है। लेकिन खाना फातिहा का बन रहा है तो आप फातिहा का खाना भी उठा सकती है। दूसरी हदीस में रिवायत है, हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने जिस बर्तन से पानी पिया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हैज की हालत में होती तो अपने होठ मुबारक, अपने लबों से उस जगह से ही पानी पिया करते थे। और फरमाती है कि जब मैं गोश्त खाती थी हांडी में से, यानी में से जब खाना खाते वक्त मैं गोश्त हड्डी वाला खाती तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जोजाओं से इतनी मोहब्बत करते थे कि मुझसे वो हड्डी वाला गोश्त लेकर के और उसी जगह से खाते थे, अपने दहन मुबारक से, जहां से मैं खाती थी हैज की हालत में। प्यारी इस्लामी बहनों, ये बिल्कुल मन गलत है। मैंने अभी हदीस पाक आपको बयान की। अब आइएगा, हमारी जो मेरी बहनें ये समझती हैं कि हैज की हालत में हम शौहर के पास नहीं बैठ सकते या शौहर से बातचीत नहीं कर सकते। हाँ, शौहर के पास बैठ सकती हैं, यहाँ तक कि उनका बोसा किनारा भी ले सकती हैं, उनके पास बैठकर बोसा भी ले सकती हैं, उन्हें छू भी सकते हैं शौहर। लेकिन ख्याल रहे कि ऐसी हालत ना हो जा, ये आप कंट्रोल रखें कि सोहबत करना इस हालत में, हैज की हालत में गुनाह है, बल्कि हराम है और गुनाह अजीम है, नाजायज है। हैज की हालत में, पीरियड की हालत में औरत से अगर जिमा करे मर्द तो ये हराम है, नाजायज है। इससे फारिग हो जा तो हाँ, आप बिना किसी हुदूद में रह करके आप ये अपनी ख्वाहिश मुलाकात कर सकती हैं। अब आइएगा, हमारे इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नज़दीक जब औरत को हैज का
خون 10 دن سے کے بعد آنا بند ہو جائے، یعنی کہ اب یہ مسئلہ آتا ہے، بعض ایسا خیال کرتی ہیں میری بہنیں، یہ بھی دھیان سے سنیں کہ اگر شوہر آپ کو پیریڈ آنا بند ہو گیا، اب بلیٹ آنا رک گیا اور ابھی نہائی نہیں ہے، تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ کے نزدیک آپ فرماتے ہیں کہ اگر عورت نے غسل جنابت نہیں کیا لیکن بلیٹ آنا بند ہو گیا تو آپ جماع بھی کر سکتی ہیں، صحبت بھی کر سکتے ہیں شوہر میاں بیوی۔ لیکن اچھی بات یہ ہے، آپ آگے فرماتے ہیں، حدیث پاک حضرت سالم بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سلیمان بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیض والی عورت کے بارے میں پوچھا گیا ہے کہ اس کے شوہر سے پاکی دیکھے یا غسل کے بغیر اس سے صحبت کر لے، تو آپ فرماتے ہیں بہتر طریقہ یہ ہے کہ اگر وہ پاک ہو گئی تو انتظار کر لے ایک دن کا، اور اگر انتظار نہیں ہو پا رہا لیکن یہ خیال رہے کہ اب بلیٹ آنا بند ہو گیا لیکن غسل میں ابھی تاخیر ہے، جیسے شام ہو گئی اور صبح کو ہمیں غسل کرنا ہے، غسل جنابت کرنا ہے، تو اب وہ میاں بیوی ہم بستر ہو سکتے ہیں، اب کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن بہتر یہی بتایا ہے کہ عورت چاہے اور مرد اگر ایک دن انتظار کرے تو غسل کے بعد کرے، تاکہ یہ احتیاط اور یہ بہت، کیونکہ اس میں ہم نہ قرآن کی سورت پڑھ سکتے نہ بسم اللہ، اس طریقے سے اگر آپ کریں گے کہ ایک دن اور برداشت کر لیں، تو یہ حدیث پاک میں نہیں کہہ رہی کہ اور اللہ تعالیٰ کا اور اس سے خوف سے ڈر کر کے ایک دن اور انتظام کر لیں کہ اگر ایک رات اور ہم رک جائیں گے تو کوئی ایسا آپ پہ پہاڑ نہیں ٹوٹے گا۔ تو یہ نبیوں کا طریقہ ہے اور صحابیہ کا طریقہ ہے، صحابہ کا، کہ ناپاکی کی حالت میں چاہے آپ کو بلیٹ آنا بند ہو گیا، آپ حیض سے فارغ ہو گئیں، اب بلیٹ نہیں آ رہا لیکن آپ نے بھی غسل جنابت نہیں کیا ہے، تو اس حالت میں آپ ہم بستر ہو سکتے ہیں، لیکن اگر رک جائیں تو اس سے بہتر نہیں ہے۔ یہ بہت اچھی بات ہے اور اس میں برکت بھی ہوگی۔ یہ معاملہ آپ کی سمجھ میں آ گیا۔ اب میں آپ کو دوبارہ بتاتی ہوں، کوئی بھی عورت یہ نہ سمجھے کہ شیرنی کی چیز بنا رہی ہے، فاتحہ دلانی ہے، جمعرات کا دن ہے، جمعہ کا دن ہے، کہ بعض گھر تو یہ سمجھتے ہیں جمعرات کے روز کہ اگر عورت ہے جسے ہے کہ اب اس گھر میں رحمت کے فرشتے بھی نہیں آئیں گے، کھانا بھی نہیں بنے گا، فاتحہ نہیں ہو سکتی۔ نہیں میری بہنوں، آپ فاتحہ کا کھانا بنا سکتی ہیں، فاتحہ کا کھانا جہاں فاتحہ خوانی کرائیں وہاں رکھ بھی سکتی ہیں، صرف آپ فاتحہ نہیں دے سکتی، یہ اس سے خبردار ہو جائیں، کیونکہ فاتحہ خوانی میں صورتیں، آیت کریمہ اور مشہور صورتیں قرآن پاک کی پڑھی جاتی ہیں جو عورت نہیں پڑھ سکتی۔ اور یہ ضروری ہے، میری ایک بات اور سنیں، کہ آپ خود بھی فاتحہ دے سکتی ہیں اگر پاکی کی حالت میں، انشاءاللہ کوئی عورت کو منع نہیں ہے۔ اور میں نے یہ ویڈیو فاتحہ خوانی کرنے کا طریقہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں ویڈیو میں اس کے آگے آپ اس سے پہلی والی ویڈیو میں آپ دیکھ سکتی ہیں، کئی جگہ میں نے بھیج چکی ہوں کہ فاتحہ خوانی عورت گھر پہ کر سکتی ہے، کسی کا انتظام نہ ہو، شرط یہ ہے کہ وہ ہے جسے نہ ہو، یعنی نفاس والی عورت نہ ہو، جنابت والی حالت جنابت میں فاتحہ خوانی نہیں کر سکتی، ورنہ فاتحہ خوانی کا کھانا، سینی وغیرہ اور جانواز بچھانا اور اس پہ کھانا رکھنا کوئی حرج نہیں ہے، کوئی منع نہیں، نہ کوئی گناہ، آپ سب کام کر سکتی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کے یہ باتیں آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوں گی انشاءاللہ۔ تو بس میرا اتنا کہنا ہے کہ آپ مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ میرے پڑھنے میں سننے میں کوئی غلطی ہو تو اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی معاف فرمائے، اور ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ مجھے اور آپ کو خوش رکھے، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔